देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, आपकी तरह यकीनन ईदी अमीन के बारे में आमतौर पर ज्यादा लोग नहीं जानते, सिवाय इसके कि वो 1970 की दहाई में एक आमिर हुक्मरान था। ये सिर्फ एक आमिर हुक्मरान ही नहीं था, बल्कि इसका शुमार जदीद तारीख के सबसे ज्यादा शैतान सिफ्त और बदनाम जमाना आमरीन में होता है। ये वो आमिर था जिसने अपने पास मौजूद इख्तियारात का भरपूर तरीके से गलत और नाजायज इस्तेमाल किया। ईदी अमीन 1925 में अफ्रीकन मुल्क युगांडा के एक छोटे से शहर कोबोको में पैदा हुआ। युगांडा 1894 से अफ्रीका के बेशतर ममालिक की तरह बरतानवी हुकूमत के मातहत था। ईदी अमीन 21 बरस की उम्र में फौज में शामिल हुआ। 1962 में युगांडा ने बरतानिया से आजादी हासिल कर ली और 1965 में ईदी अमीन युगांडा की फौज का कमांडर इन चीफ मुकर्रर हुआ। ये 1971 में एक बगावत के जरिए मुल्क के इक्तिदार पर काबिज हो गया। इसकी हुकूमत ने एशियाई नजाद लाखों लोगों को मुल्क छोड़ने पर मजबूर कर दिया। बरतानिया में बसने वाले बेशतर गुजराती इसी के दौर में बेघर हुए। हकूक़ इंसानी की तंजीमों का कहना है कि इसके 8 साल दौरे इक्तिदार में 1 लाख से 5 लाख लोग मारे गए। इसके जुल्म बर्बरियत की दास्तान सुनकर इंसान के पैरों से जमीन ही खिसक जाती है और इंसान तसव्वुर भी नहीं कर पाता कि कोई हुक्मरान ऐसा भी कर सकता है। आज हम ईदी अमीन की सूरत में उस कहर की बात करेंगे जो अफ्रीकी मुल्क युगांडा पर गहरे नकूश छोड़ गया। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन गिरामी, मिल्टन ओबो नामी एक शख्स युगांडा का वजीर आजम बना। ईदी अमीन और ये दोनों इंतहाई करप्ट इंसान थे और इन दोनों ने सोने की स्मगलिंग करके खूब पैसा कमाया और यही पैसा इन दोनों ताकतवर शख्सियात के दरमियान तसादुम का बायस बना। इस तसादुम के नतीजे में ईदी अमीन ने हुकूमत का तख्ता उलटते हुए खुद को युगांडा का सदर मुकर्रर कर दिया और ओबो को जबरदस्ती तंजानिया में जिला वतनी इख्तियार करने पर मजबूर कर दिया। गुज़श्ता हुक्मरान ओबो की हुकूमत में बढ़ती हुई महंगाई और बदउनवानियों के सबब लोग इससे कुछ ज्यादा खुश नहीं थे। इसलिए युगांडा में ईदी अमीन की बतौर सदर आमद की खुशी में खूब जश्न मनाया गया। लेकिन इन मासूमों को क्या मालूम था कि दहशत और सिफाकियत का घिनौना खेल तो अब शुरू हुआ है, क्योंकि ईदी अमीन को भी इंसानी फलाह बहबूद और अवाम की बेहतरी की कोई परवाह नहीं थी। प्यारे साथियों, ईदी अमीन ने इक्तिदार में आते ही आइन के बाज़ हिस्सों को मुअत्तल कर दिया और फौजी अदालतों को मुल्की कवानीन से बालातर करार दे दिया। ईदी अमीन ने युगांडा के साबिक वजीर आजम के हिमायती ग्रुपों की बड़े पैमाने पर नस्ल कुशी शुरू कर दी। रियाया समेत दीगर ममालिक के शहरियों पर शदीद जुल्म की वजह से बरतानिया समेत कई ममालिक ने युगांडा से अपने सिफारती ताल्लुकात मुनक़ता कर दिए, जिसकी वजह से ईदी अमीन ने मुल्क में मौजूद तमाम बैनुल अक़वामी कंपनियों को अपनी मिल्कियत में ले लिया। युगांडा के सहाफ़ी, फनकार और दानिशवरों समेत कोई भी शख्स ईदी अमीन की बर्बरियत और मजालिम से महफूज नहीं था। इसकी इंतहाई घटिया बात और आदत यह थी कि यह सिर्फ अपने कबीले के लोगों को ही इंसान समझता था और उन्हें मुल्क के बड़े बड़े ओहदों पर फायज करता था, जबकि युगांडा की बाकी तमाम अवाम इसके लिए किसी मामूली जानवर या फालतू चीज से कम नहीं थी। वो अपनी ही अवाम को भेड़ बकरियों से ज्यादा कोई अहमियत नहीं देता था। इसने अपने 8 साल दौरे इक्तिदार में युगांडा की अवाम को हर तरह से हिरासा किया। एमनेस्टी इंटरनेशनल की जानिब से जारी की जाने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक ईदी अमीन के दौर में तकरीबन 5 लाख लोग इसकी ईमा पर कत्ल हुए। ऐसा मुल्क जहां सिर्फ 1 करोड़ लोग रहते हों, वहां इतने लोगों का कत्ल हो जाना बहुत बड़ी बात थी। उसके दौरे हुकूमत में आम लोगों, जिनमें काश्तकार, दुकानदार, क्लर्क और तालिब इल्म शामिल थे, को अंधाधुंध कत्ल किया गया। आम लोगों के अलावा अहम तरीन वज़रा और जजेस समेत दीगर आला ओहदेदारान भी इसकी हैवानियत से महफूज न रहे। ये अपने दुश्मनों को सख्त तरीन सजा देने के लिए उनकी शर्मगाहें तक कटवा देता, जबकि अपने मुखालिफ कबाइल की लड़कियों को अगवा कराकर उनके पेट चाक करवा देता। नाज़रीन गिरामी, ईदी अमीन के वहशियाना तशद्दुद, हैवानियत और मजालिम की वजह से जब अमेरिका और बरतानिया जैसे ममालिक ने उससे मुंह मोड़ा, तो उसने जदीद असले के हसूल के लिए सोवियत यूनियन से रवाबित इख्तियार कर लिए। एक मर्तबा ऐसा हुआ
کہ ایدی امین نے ملک کے تمام معذور افراد کو چن چن کر اکٹھا کیا، جس سے عوام کو لگا کہ شاید ان کی مدد کی جائے گی یا ملک کا صدر ان کے لیے کوئی وظیفہ مقرر کرنے لگا ہے۔ لیکن ایسا کچھ نہ ہوا، بلکہ ایدی امین نے ان 4,500 معذور افراد کو دریائے نیل میں ڈبو دیا، جو دریا میں موجود مگرمچھوں کی خوراک بن گئے۔ یہ شخص اس قدر وحشی اور درندہ تھا کہ ایک بار موسیٰ الگا نامی اس کا ایک خادم بھاگ نکلا، جس نے بین الاقوامی میڈیا کو کچھ ایسا انٹرویو دیا کہ جس میں کہا گیا کہ ایدی امین ایک آدم خور شخص ہے جس کی فریج میں انسانی اعضاء بھرے مل سکتے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب برطانیہ سے آزادی کے بعد یوگینڈا کے پہلے صدر ملٹن اوبوتے کا جھکاؤ سوویت یونین کی جانب ہونے لگا تو مغربی طاقتوں کی بلا واسطہ رضامندی کے ساتھ یوگینڈا کی مسلح افواج کے سربراہ یعنی ایدی امین نے جنوری 1971 میں اس وقت اوبوتے کا تختہ الٹ دیا جب وہ دولت مشترکہ کے اجلاس میں شرکت کے لیے سنگاپور میں تھا۔ اگست 1972 میں صدر امین نے غیر ملکیوں کو ملک بدر کرنے کی پالیسی کا اعلان کیا اور سب سے زیادہ نزلہ نوآبادیاتی دور سے یوگینڈا میں آباد 80,000 ایشیاؤں یعنی گجراتیوں پر گرا۔ صرف یہ اجازت ملی کہ غیر ملکی ڈاکٹر، وکلا اور اساتذہ معینہ مدت کے لیے قیام کر سکتے ہیں، باقیوں کو 90 دن کے اندر ملک چھوڑنا تھا۔ بصورت دیگر منقولہ اور غیر منقولہ املاک کی ضبطی کے ساتھ ساتھ بے دخلی کا مزدہ سنایا گیا۔ چنانچہ برطانوی نوآبادیاتی دور کے پاسپورٹ یافتہ ایشیائیوں نے جنوبی افریقہ، کینیا، بھارت، پاکستان، آسٹریلیا، امریکہ اور کینیڈا کی راہ لی۔ ان میں سے 30,000 برطانیہ جا کر بس گئے۔ ناظرین گرامی، غیر ملکیوں کی بے دخلی کی پالیسی کی وضاحت اور دفاع کرتے ہوئے ایدی امین نے کہا کہ ہمارا مقصد یوگینڈا کے عام باشندوں کو اپنی قسمت کا مالک بنانا ہے تاکہ وہ ملک کی دولت میں پورے حصے دار ہو سکیں۔ یوگینڈا کی معیشت یوگینڈا کے باشندوں کے کنٹرول میں ہونی چاہیے۔ ہمارے لیے پہلے یوگینڈا ہے، بعد میں کچھ اور۔ امریکی سفیر تھامس پیٹرک میلاڈی نے امریکی محکمہ خارجہ سے سفارش کی کہ امین حکومت سے تعلقات پر نظر ثانی کی جائے، کیونکہ یہ حکومت نسل پرست، ظالمانہ، نااہل، غیر عاقلانہ، اشتعال انگیز اور ناقابل اعتبار عسکری سوچ پر مبنی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ چنانچہ کمپالا میں امریکی سفارت خانے کو تالا لگا کر سفارتی عملہ روانہ ہو گیا۔ اس کے بعد امین نے خون چوس مغربی باشندوں کو بھی قومی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ قرار دے کر ملک چھوڑنے کا حکم دیا۔ چنانچہ اسرائیل سمیت بیشتر ممالک نے امین حکومت کا عالمی بائیکاٹ کر دیا۔ برطانیہ سمیت یورپ کے کئی ممالک اور امریکہ میں ایدی امین کے داخلے پر پابندی لگا دی گئی، کیونکہ اس کی پالیسیاں اقوام متحدہ کے چارٹر برائے انسانی حقوق سے براہ راست متصادم تھیں۔ ایدی امین کو مغربی ذرائع ابلاغ میں کسائی، جنسی درندہ، مخالفین کے خون کا پیاسا، پاگل، ابلیس، کالے جادو کا شیطانی جادوگر، مسخرہ، بن مانس اور جانے کیا کیا قرار دیا گیا۔ سن 1978 میں ایدی امین کو تنزانیہ میں جلا وطن معزول صدر ملٹن اوبوتے کے دستوں نے مغربی تائید سے معزول کروا دیا۔ یہ اس قدر ظالم تھا کہ یہ اپنے دشمنوں کے سر اپنے فریج میں رکھا کرتا تھا، اور جو عورت اس کے ساتھ تعلقات استوار کرنے پر راضی نہ ہوتی یہ اس کو بھی قتل کروا دیتا تھا۔ اس قدر دلیر اور سرکش ثابت ہوا کہ اس نے کئی مرتبہ ملکہ برطانیہ کی بھی تذلیل کی۔ ایک مرتبہ ملکہ الزبتھ کی سالگرہ پر اس نے ملکہ کو ایک تحفہ بھیجا اور اس کے بدلے میں ملکہ سے کچھ ایسا مانگا جس کو یہاں بیان کرنا ناممکن سی بات ہے۔ اس کے علاوہ ایدی امین نے ملکہ کے بارے میں انتہائی نامناسب الفاظ بھی استعمال کیے کہ ملکہ اگر ایک بار اس کے ساتھ سو جائے تو وہ سب مردوں کو بھول جائے گی اور اسے بھی پتہ چل جائے گا کہ اصل مرد کیا ہوتا ہے۔ اس کے پاس اپنی بیویوں کے علاوہ جنسی غلام لڑکیوں کی ایک پوری فوج موجود تھی۔ اقتدار چھن جانے کے بعد ایدی امین نے پہلے لیبیا اور پھر جدہ میں پناہ لی اور 2003 میں وہیں اس درندے کا انتقال ہو گیا اور یوگینڈا کو ایک سفاک حکمران کے خوف سے نجات ملی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو